अवसर मिलल हो। इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन ग्रामी, तहलका खेज़ खबर आपके सामने रखने जा रहा हूं, तो वीडियो को अगर आप शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तब भी आपको फ़ायदा होगा। पाकिस्तानी फ़ौज ने भारत को नानी याद करा दी। कश्मीर में फ़ौज दाखिल, बड़ी प्लानिंग बेनकाब हो गई। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। नाजरीन ग्रामी, बहुत बड़ी ख़बर सामने आ रही है कि पाकिस्तान ने भारत को नानी याद करा दी है। कश्मीर में फ़ौजी दाखिल, बड़ी प्लानिंग बेनकाब हो चुकी है। वीडियो की में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जनरल आसिम मुनीर भी इस वक्त LOC पर पहुंच चुके हैं और पाकिस्तान की कशीदगी भारत से बढ़ने का ख़तरा दिखाई देता है। भारतीय फ़ौज पर हमला करने के लिए पाकिस्तान तैयार है। पाकिस्तानी शाहीनों ने कमर कस ली। सर्जिकल स्ट्राइक से भारतीय सुरमाओं के चीथड़े उड़ा दिए। भारतीय फ़ौज ने एक बार फिर सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी करते हुए लाइन ऑफ कंट्रोल के नज़दीक चिड़ी सेक्टर पर बिला इश्तियाल फायरिंग की है। भारतीय फ़ौज ने जानबूझकर फायरिंग की है। DGISPR के मुताबिक चिड़ी कोट में इश्तियाल अंगेज़ों के मुतासरीन से मिलने जा रहे थे, लेकिन ये ख़तरनाक तरीन जंग का इख्तिताम बल्कि फ़ासला हो सकता है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तानी फ़ौज की मशकों को सराहा है। उन्होंने कहा है कि वक्त आ गया है कि भारत की ईंट से ईंट बचाई जाए। दूसरी जानिब कहा जा रहा है कि इंडिया और पाकिस्तान की फ़ौजों में घमासान की जंग शुरू हो सकती है। पाकिस्तान ने भारत पर क़यामत बर्पा कर दी है। पाकिस्तान ने ऐसे हथियार भारत के ख़िलाफ़ बॉर्डर पर उतार दिए हैं कि भारत को कुछ फ़ैसला नहीं कर पा रहा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आखिर वो कौन सा ऐसा दिफाई हथियार लाएं कि पाकिस्तान बाज आ जाए। भारत का LOC पर ताबड़तोड़ हमले, बिला इश्तियाल और बिला इम्तियाज़ फायरिंग सामने आई है। भारतीय सफारतखाने के सीनियर सफारतकार को दफ्तर ख़ारजा तलब करके भारतीय काबिज़ अफवाज की जानिब से बाय लाइन ऑफ कंट्रोल के हाजी पीर संग सेक्टर, देवा सेक्टर और चिड़ी सेक्टर में जंग की बंदी की खुला खिलाफ वर्जी और इसके नतीजे में बेगुनाह शहरियों के शदीद ज़ख्मी होने पर शदीद पाकिस्तान की जानिब से एहतजाज किया गया है। LOC और वर्किंग बाउंड्री पर आम शहरी आबादी को आर्टिलरी, भारी खुदकार हथियारों से मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। रवां बरस 2020 से अब तक 2024 तक भारत ने मुसलसल 1000 से ज़्यादा मरतबा जंग बंदी की खुला खिलाफ वर्जी की है। भारतीय काबिज़ अफवाज की जानिब से शहरी आबादी को दानिस्ता निशाना बनाना इंतहाई काबिल मज़म्मत है। LOC और वर्किंग बाउंड्री पर भारत अमन कायम करे। ज़ोर दिया गया है कि भारत अक़वाम मुत्तहिदा के फ़ौजी उमसे ग्रुप के आने को भी आगे दे दे। इसके अलावा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने खित्ते की सूरत हाल के पेश नज़र जंगी तैयारियों को बढ़ाने की हदायत करते हुए कहा है कि पाकिस्तान मुखालिफ अनासिर की तरफ से हाइब्रिड जंग जारी है। पाकिस्तान के फ़ौज शोबा तल्लुकात के मुताबिक पाकिस्तान मुँह तोड़ जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार बैठा है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में मज़ीद कहा गया है कि मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक फ़ोरम ने LOC पर भारत की जानिब से अमन मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जियों का जायज़ा लिया और तमाम शोबों में मस्बत पेशरफ्त और मुल्क में सिक्योरिटी की बेहतर सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बाद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर एक ऐसे आर्मी चीफ सामने आए हैं कि उन्होंने भारत की ईंट से ईंट बजा दी है। जैसा कि कमर जावेद बाजवा ने 2019 में
بھارت کو آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ اس کے علاوہ پاکستان مخالف عناصر کی طرف سے ہائبرڈ جنگ بھی جاری ہے۔ دوسری جانب پاکستانی فوج نے LOC کے چکوٹھی سیکٹر میں بھارت کو عبرت کا نشان بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق ایک بار پھر بیان جاری کیا گیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ضلع کپواڑہ میں بھی وادی نیلم کی دوسری جانب انڈین فوج اور مقامی عسکریت پسندوں کے درمیان جھڑپیں ہوئی تھیں، جس میں 4 انڈین فوجی ہلاک ہوئے اور انہوں نے پاکستانی فوج پر یہ الزام عائد کیا تھا۔ انڈین فوج نے اپنے عوام کے سامنے اس واقعے کی خفت مٹانے کی وجہ سے اور اس کا حل نکالنے کی بجائے LOC پر سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے متعدد علاقوں پر بھاری گولہ بارود اور شیلنگ کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ISPR کے بیان کے مطابق پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے ان علاقوں میں وادی نیلم کے علاقے نکرون، کیل، شاردا، دھانیال، شاہ کوٹ، جوری، نوسری سیکٹر، وادی لیپا کے دانا، منڈیال، کیانی سیکٹر، وادی جہلم کے چہام، پانڈو سیکٹر، وادی باغ کے پیر کانتی سانگ سیکٹر، حاجی پیر بھدوری، کیلیہر سیکٹر شامل ہیں۔ جبکہ دوسری جانب انڈین فوج کا کہنا ہے کہ پاکستان نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے قریب گوریز اور اوڑی سمیت تمام متحدہ سیکٹروں میں جنگ بندی خلاف ورزی کرتے ہوئے فائرنگ اور شدید فائرنگ کی ہے۔ دوسری جانب کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی فضائیہ نے بھی تیار ہے بھارت کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ ان کا کہنا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ بھارت کی اینٹ سے اینٹ بجایا جائے۔ بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول کے قریب دیوا سیکٹر میں بھی سیز فائر کی خلاف ورزی کی ہے اور پاکستان کے متعدد چوکیوں کو نشانہ بنایا ہے۔ دوسری جانب پاکستان نے بھارت کے خلاف ایسی گریٹر گیم کھیلی ہے کہ آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ دوسری جانب بھارت کے ہاتھوں پاکستان کی بری طرح درگت بن گئی ہے۔ مودی کو پاکستان نے اس کی اوقات یاد دلا دی ہے۔ ایسا قدم اٹھایا ہے جس سے بھارتیوں کے تن بدن میں آگ لگ گئی ہے۔ مودی سیاسی پسپائی کا پہلے ہی شکار ہے کیونکہ مودی اس سال جو الیکشن ہوا ہے اس میں بڑی سیٹیں نہیں جیت سکا BJP، جس کی جانب سے اب بھارت دل مرا رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ مودی کی سب سے بڑی بوکھلاہٹ کشمیر کے معاملے پر پاکستان کے ہاتھوں عالمی سطح پر بدترین شکست ہے۔ ہر ریز ایک نئی رسوائی مودی کا مقدر بن چکی ہے۔ نریندر مودی کے منہ پر زوردار زرناٹے دار تھپڑ رسید کیا ہے پاکستان اور پھر امریکہ کی جانب سے چین کے ہاتھوں عبرت ناک شکست کھانے والا مودی اب پاکستان سے فرار کے منصوبے بنانے لگا ہے اور بھارت کے خلاف جو گتھم گتھا ہوئی ہے اس کے بھارت بھی منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔